मैं वहशत के आलम में तेजी से भाग रही थी। मेरे ताक़ब में भौंकते कुत्तों की आवाजें भी मुझे सुनाई दे रही थी। एक जगह ठोकर लगी और मैं गिर पड़ी, मगर जख्मों को देखे बगैर खौफ के आलम में दोबारा दौड़ लगा दी थी। यहाँ तक कि दौड़ते दौड़ते एक रोशनी पर नजर जा पड़ी। करीब जाकर देखा तो वो एक होटल था। मैं फौरन होटल के सामने जाकर बैठ गई, जहाँ एक गोरा सा लड़का, जो गालबन होटल का मालिक लग रहा था, एक बड़ी सीट पर बैठा था और दो छोटे छोटे लड़के सफाई और बर्तन धोने में मसरूफ थे। मैं बहुत ज्यादा खौफजदा थी और एक सीढ़ी पर बैठकर रोने लगी। सामने बैठा वो लड़का वक्फे वक्फे से मोबाइल से नजर हटाता और हटाकर मुझे देख लेता था। फिर अचानक उसने मोबाइल रखा था और मेरी तरफ आने लगा। इंतहाई ही इज्जत से उसने पूछा, क्या आप किसी मुश्किल में हैं? क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? साथ ही उसने बताया था कि ये सुबह 4 बजे का वक्त है और थोड़ी देर के बाद यहाँ नाश्ते के लिए ट्रक ड्राइवर आना शुरू हो जाएंगे, जिनमें कई नशे में भी होते हैं, लिहाजा मेरा यहाँ मजीद बैठना ठीक नहीं है। जब मैंने आंसुओं से भीगा चेहरा उठाकर उसकी तरफ देखा तो एक लम्हे के लिए वो साकत सा हो गया था। मैंने कोई जवाब नहीं दिया तो वो दोबारा बोला कि उसे अपना पता बता दूं ताकि वो रिक्शा मंगवा दे जो मुझे घर छोड़ देगा। मैंने आंखें नीची करके कहा था कि मेरा कोई घर नहीं है, मैं घर से भागी हुई लड़की हूँ। ये सुनकर वो एक लम्हे के लिए खामोश हुआ। फिर उसने कहा कि होटल के पीछे जो सामान वाला कमरा है, जहाँ खाने पीने का सामान रखा जाता है, मैं कुछ देर वहां बैठ जाऊं। जब वो घर जाएगा तो मुझे अपने साथ ले जाएगा, फिर वहां जाकर बात करेंगे। अभी वो ये बात कर ही रहा था कि एक ट्रक आकर रुका और एक अजीबो गरीब हुलिये का ड्राइवर उतरा, जो मुझे उस लड़के को देखने लगा था। मैं जल्दी से लड़के के पीछे छुप गई और ड्राइवर ने सिंधी जबान में लड़के से कुछ पूछा था तो लड़के ने भी सिंधी में ही उसका जवाब दिया था, जिसे मैं नहीं समझ सकी थी। वो लड़का मेरे आगे खड़ा हो गया और मुझे अपने पीछे कर लिया तो मुझे भी थोड़ा तहफ्फुज का एहसास हो गया। ड्राइवर होटल के अंदर चला गया और वो लड़का मुझे उस सामान वाले कमरे में ले आया। कमरे में आकर मैंने देखा कि मेरा नाम नगीना है, हम दो बहन भाई हैं। मेरे अब्बा नशा करते थे, जिनकी वजह से अम्मा ने उनसे तलाक ले ली थी और नाना नानी के घर आ गई थी। अम्मा बीमार रहती थी और हम दो बहन भाई ही एक दूसरे का सहारा थे। जब होश मैंने संभाला था तो मेरी माँ कपड़ों की सिलाई करके घर का खर्च चलाती थी। हम मामू के दिए हुए घर के पिछले हिस्से में रहते थे और मेरी माँ शुगर की मरीजा होने के सबब अक्सर बीमार रहती थी। मेरे भाई को अच्छी नौकरी मिलने के बाद घर के हालात सुधरे तो मामू ने अपनी बेटी दे दी। मामू की बेटी निदा बया कर हमारे घर आ गई थी, जो कि सख्त मिजाज की थी। उसकी झूठी सच्ची बातों ने जल्द ही भाई को हमसे दूर कर दिया था। ऐसे में वॉशरूम में गिरने की वजह से माँ की टांग पर ऐसा जख्म आया जो शुगर के बाद नासूर बन गया और बिला आखिर उसने मेरी माँ की जान ले ली थी। माँ के जाने के बाद मैं भरी दुनिया में समझो अकेली ही रह गई थी और भाभी और उनके बच्चों की खिदमत के बावजूद मेरी कोई इज्जत नहीं थी। हमारी गली में 3 घर छोड़कर रहने वाले खानदान से मामू लोगों की खासी दुश्मनी चल रही थी, जिसकी वजह मेरी छोटी खाला का उनके किसी लड़के के साथ भाग जाना था और इसी झगड़े में मेरे छोटे मामू कत्ल हुए थे। एक दिन मैं छत पर कपड़े डाल रही थी कि मेरी नजर सामने वाले घर की छत पर पड़ी। वहां बैठे एक खूबसूरत लड़के पर पड़ी, जो किताब पढ़ने में मसरूफ था। हमारी नजरें अभी मिली ही थी कि भाभी ने मुझे बालों से पकड़ लिया और तशद्दुद करते हुए सीढ़ियों से नीचे ले गई थी। ये मंजर वो लड़का खड़ा देख रहा था और बाद में भाभी ने भाई को भी ऐसी पट्टियां पढ़ाई थी, जिसकी वजह से भाई ने मुझ पर हाथ भी उठाया था और मुझे बहुत मारा था। मेरे माथे पर जख्म भी आया था। 3 दिन जब भाभी 3 दिन के बाद जब भाई भाभी बाजार गए, एक छोटी बच्ची मेरे लिए आई। कहने लगी, सामने वाले सारम भैया ने आपके लिए एक डब्बा भेजा है। जब मैंने उस डब्बे को खोला तो उसमें मोबाइल फोन और एक खत था। खत में उसने पहली नजर में मुझे पसंद करने और बेहतर जिंदगी का वादा किया था। उसकी मोहब्बत भरी बातों में आकर मैंने उसके साथ घर से भागने का फैसला कर लिया था, क्योंकि हमारा भाई हमारी दुश्मनी के पास भी कभी राजी नहीं होता। मैं रात के 1 बजे चंद कपड़ों का बैग लेकर उसके पास पहुंची। वो मुझे तेजी से रिक्शे में बिठाकर एक सुनसान से घर में ले आया था और एक कमरे में बिठाकर खाना लाने के बहाने चला गया।
5-10 منٹ گزر گئے، عجیب سی بے چینی کے عالم میں دبے قدموں کمرے سے نکلی تو برابر کے کمرے سے مجھے سارم کی آواز آ رہی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اب یہ لڑکی پھپھا کا بدلہ چکائے گی، میں بتاؤں گا ان لوگوں کو تم لوگوں کی لڑکیاں عزت کی کتنی کمزور ہیں، ہمارے خاندان کے لڑکوں کے پیچھے یہ خود ہی بھاگتی ہے۔ اس کا ماموں دیکھ بڑا اکڑ کر چلتا ہے نا گلی میں، دیکھنا منہ دکھانے کے بھی قابل نہیں چھوڑوں گا ان لوگوں کو۔ اس کی یہ باتیں سن کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ سارم کی یہ باتیں سن کر میرا دل دکھ سے بھر گیا تھا۔ میں نے آہستہ قدموں کے ساتھ اس گھر سے نکل آئی تھی، جلدی میں نے اپنا بیگ بھی وہیں چھوڑ دیا تھا۔ بھاگتے بھاگتے میں ایک انجان گلی میں آ گئی جہاں کتے بھی میرے پیچھے پڑ گئے تھے، تو میں نے اور تیزی سے بھاگنا شروع کر دیا۔ ایک جگہ ٹھوکر لگی اور میں گر گئی، زخم آئے مگر میں نے پرواہ نہیں کی تھی اور پھر بھاگنے لگی۔ تو ایک جگہ روشنی نظر آئی جہاں ایک ہوٹل تھا اور اس ہوٹل کے مالک راہل نے مجھے بار بار جو میری طرف دیکھ رہا تھا میری مدد کی اور ہوٹل سے متصل ایک کمرے میں مجھے پناہ دی اور کہا کہ وہ 10 بجے ہوٹل بند کر کے مجھے اپنے گھر لے جائے گا جہاں اس کی ماں بھی ہے۔ اس پر بھروسہ کرنے کے سوا میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس نے میرے لیے کھانا بھی بھیجا تھا۔ 10 بج چکے تھے اور میں گھڑی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ 10 بجے راہل مجھے لے کر عجیب سی گلیوں سے ہوتا ہوا اپنے گھر پہنچا تھا جہاں ایک خوبصورت بڑی عمر کی عورت نے دروازہ کھولا تھا جو اس کی ماں تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ ایک لمحے کو حیران بھی ہوئی تھی، پھر اس نے آنے کا رستہ دے دیا۔ ماں بیٹے کسی دوسری زبان میں آپس میں بات کرتے رہے اور میں چپ چاپ بیٹھی ان کی باتیں سنتی رہی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پھر اماں جی میرے پاس آئیں اور میرے کہنے پر میں نے آنکھوں میں آنسو لیے اپنی ساری کہانی انہیں کہہ سنائی۔ اماں جی نے ہمدردی جتائی تھی اور میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور کہہ کر بولی، آج سے میں ہی تمہاری ماں ہوں۔ پھر میں ان کے ساتھ رہنے لگی۔ وہ ہندو تھی مگر صاف دل کی تھی، مجھ سے اپنی بیٹی کی طرح پیار کرتی تھی اور ہر بات شیئر کرتی تھی۔ میں گھر کے کاموں میں اب ان کا ہاتھ بٹانے لگی تھی۔ راہل بھی میری بہت عزت کرتا تھا اور میں جب بھی نماز پڑھتی یا قرآن پاک کی تلاوت کرتی وہ لوگ میرے مذہب کا پورا احترام کرتے تھے۔ ایک دن اماں جی نے مجھ سے کہا تھا کہ اب میری شادی کسی مسلمان گھرانے میں ہو جانی چاہیے کیونکہ وہ لوگ ہندو ہیں اور میں مسلمان تھی۔ تو میں نے ان کی بات پر سر جھکا دیا تھا کیونکہ میں نے ان کو اپنی ماں مان لیا تھا، لیکن جب انہوں نے یہ بات راہل سے کہی تو وہ چپ ہو گیا تھا اور پھر ماں بیٹے سندھی زبان میں بحث کرنے لگے تھے جس کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ بعد میں ایک دن راہل نے مجھ سے اپنی شادی کا خواہش ظاہر کر دی تھی، تو میں نے اسے اپنے اور اس کے مذہب کے فرق کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ میں نے اسے قرآن پاک اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں سمجھایا اور وہ سمجھتا رہا۔ آہستہ آہستہ دونوں ماں بیٹے نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ بالآخر میری شادی راہل سے ہو گئی۔ اس کا اسلامی نام میں نے محمد باسط رکھا تھا اور آج میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزار رہی ہوں جس نے میری محبت میں اپنا مذہب تک چھوڑ دیا۔ یہ کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ ضروری نہیں کہ ہر غیر مذہب کا انسان برا ہو۔ ہر مذہب میں اچھے برے انسان دونوں ہوتے ہیں، یا انسان کا اچھا ہونا یا ہمدردی کا جذبہ رکھنا کسی مذہب کی سرحدوں کا پابند نہیں ہوتا۔ سچی محبت، اعتماد اور ایک دوسرے کا اہتمام تمام مذہبی فرقوں سے بالاتر ہوتا ہے، ایک دوسرے کو جوڑتا ہے اور یہ ثابت کرتا ہے کہ انسانیت کا رشتہ ہر شے سے بڑا ہے، ہر رشتے سے بڑا ہے۔ اچھے لوگ ہر قوم اور ہر مذہب میں موجود ہوتے ہیں۔ زندگی کے مشکل لمحات میں ہمیں سب سے بڑی مدد اور سہارا اکثر ایسے لوگوں سے ملتا ہے جن سے ہمارا مذہب یا طرز زندگی بالکل مختلف ہوتا ہے۔ میری کہانی سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، یہ آپ کی طرف سے ہمارے لیے ایک تحفہ اور چھوٹا سا انعام ہوتا ہے۔